वीडियो का आगाज करने से पहले चंद अशआर आप तमाम मोमिनीन को बतौर तोहफा पेश करना चाहता हूँ और अहल बैत के मुनकरीन को इन अशआर के जरिए मुंह पर तमाचा मारना चाहता हूँ। तू कहता है करबला इक़्तिदार की जंग थी, तू कहता है करबला इक़्तिदार की जंग थी, कलम में अगर दम है तो लिख हुसैन हार गए। हजार सजदे ज़मीन हरम पे हों लेकिन हासिल रूह इबादत नहीं तो कुछ भी नहीं। हजार सजदे ज़मीन हरम पर हों लेकिन हासिल रूह इबादत नहीं तो कुछ भी नहीं। बता दिया है नबी पाक के तवील सजदे ने, हुसैन तुझसे मोहब्बत नहीं तो कुछ भी नहीं। बख्शिश की बात है और न जन्नत की बात है, बख्शिश की बात है और न जन्नत की बात है, रोना अज़ाए शह में माँ की शराफत की बात है। सामईन मोहतरम, मुहर्रमुल हराम के हवाले से हमारे इस चैनल शान अली टीवी पर यह मुसलसल दूसरी वीडियो है। इस वीडियो में हम इस अहम मजमून का खुलासा आपकी नज़र पेश करेंगे कि क्या वाकई ये जो शिया हैं जो मातम करते हैं, इमाम हुसैन के गम में रोते हैं, जंजीर मारते हैं, क्या जनाब सैयदा ज़ैनब ने करबला के बाद इस कौम को बद्दुआ दी थी? वाकई ये एक अजीब सवाल है, ये एक अहम सवाल है और इसका जवाब और इसकी हकीकत इंशाल्लाह इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन इससे कबल जनाब सैयदा ज़ैनब की शान व शौकत और अजमत, इससे पहले कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल शान अली टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाकर और उसके बाद बेल के आइकन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सामईन मोहतरम, इस वीडियो का आगाज करते हैं यूं। जनाब सैयदा ज़ैनब बिनत इमाम अली का 5 जमादिल अव्वल सन 5 हिजरी को इस दुनिया में ज़हूर हुआ और 15 रजब सन 62 हिजरी को आपकी शहादत हुई। खातून जन्नत जनाब सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा की बेटी और तारीख़ इस्लाम की मोहतरम शख्सियत हज़रत इमाम अली की बेटियों में सबसे बड़ी थी। उन्हें बीबी अकीला बनी हाशिम कहा जाता था। उम्मे कुलसूम उम्मुल हसन आपकी कुनियत थी। सदीका सुगरा आपका लक़ब था। मुहद्दिसीन हज़रत इमाम अली से रिवायत करते हुए उन्हें अबी ज़ैनब के नाम से याद करते थे। विलादत के बाद आपका नाम मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैनब रखा। 7वें दिन आन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीका फरमाया। 6-7 बरस की थी कि हज़रत बीबी फातिमातुज़ ज़हरा की शहादत हो गई। उसके बाद आपको हज़रत उम्मुल बनीन और अस्मा जैसी अजीम बीबियों के साथ रहने का इत्तफाक हुआ। इमाम आली मकाम इमाम हुसैन हज़रत सैयदा ज़ैनब की बड़ी ताज़ीम फरमाते। जब वो आती तो खड़े हो जाते और अपनी जगह पर बिठाते। इमाम अली की बड़ी साहबजादी होने की बना पर घर के तमाम मामलात की जिम्मेदार थी। हज़रत इमाम अली के बड़े भाई और रसूल अल्लाह के चचेरे भाई हज़रत जाफ़र तैयार के फर्जंद हज़रत जनाब अब्दुल्ला से आपकी शादी हुई। जनाब अब्दुल्ला बिन जाफ़र अरब के मशहूर जवाद करीम और हज़रत इमाम अली के जान निसार थे। हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत बीबी ज़ैनब की औलाद के नाम ये हैं: जनाब अली, जनाब औन, जनाब मोहम्मद, जनाब अकबर, जनाब अब्बास, जनाब उम्मे कुलसुम, जनाब जाफ़र अकबर। जनाब ओनो मोहम्मद करबला में शहीद हुए। वाक़या करबला के बाद हज़रत बीबी ज़ैनब दमिश्क में अहले बैत के साथ रही। इस्तकामत, इबादत, ईसार, जहाद और हिमायत दीन का जो मुज़ाहरा आपने फरमाया उसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। आपका इमाम हुसैन के साथ मक्के से मदीने और वहाँ से करबला तक का सफ़र गैर मामूली कारनामा है। 10 मुहर्रम को इमाम हुसैन के शहीद हो जाने पर यतीमों, बेवाओं, बच्चों, जवानों, औरतों और मर्दों की निगरानी, दुश्मनों के मुकाबले में सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा, लुटे हुए काफिले का कैद होना, कूफे में आपकी लाजवाब और तारीखी तकरीरें और अब्दुल्ला इब्न ज़ियाद मलऊन को गुस्ताखियों का जवाब, उसके बाद शाम का सफ़र, शाम के बाजार और यजीद के दरबार में अपनी अकानियत और वाक़यात करबला का ऐलान, फसी व बलीग खुतबे और बरखस्ता जवाबात। ऐसा मालूम होता था कि हैदर कर्रार इमाम अली खुतबा दे रहे हैं। बीमार करबला इमाम ज़ैनुल आबदीन को इब्न ज़ियाद के बेरहम हाथों से जिंदा बचा लाना भी आपकी ज़िंदगी का अहम कारनामा है। दमिश्क से रिहा होकर मदीने तशरीफ़ लाएं तो वाक़यात करबला को मौसर अंदाज में बयान किया और गिरिया किया। एक हिंदू शायर ने अर्ज़ किया, जाम पे जाम पिया और मुसलमान रहे, कत्ल इमामों को किया और मुसलमान रहे। जाम पे जाम पिया और मुसलमान रहे, कत्ल इमामों को किया और मुसलमान रहे। यही दीन है तो इस दीन से तौबा माथुर, शक पैगंबर पे किया और मुसलमान रहे। जिसने पाला मोहम्मद को वो रहा काफिर, जिसने पाला मोहम्मद को वो रहा काफिर। यजीदियों ने कत्ले हुसैन किया और मुसलमान रहे।
کیا امام حسین کو شیعوں نے شہید کیا؟ کیا جو آج ہم عزاداری دیکھتے ہیں، یہ گریہ دیکھتے ہیں، یہ سیدہ بی بی زینب کی بد دعا ہے؟ تو اس کا جواب قرآن و حدیث کی روشنی میں ملتا ہے، وہ ہے نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ایسا کوئی کہتا ہے کہ مسلمان شیعوں نے امام حسین کو شہید کیا تو اس سے بڑا منافق اور بد نصیب اس دنیا میں کوئی بھی نہیں۔ بڑی عزت و عظمت سے میں کہنے پر یہ مجبور ہوں کہ جب محرم آتا ہے تو پوری شیعہ قوم، ہمارے مسلمان بھائی، سارے شیعہ مل کر ایک احتجاج کرتے ہیں۔ وہ احتجاج عزاداری کی صورت میں، جلوس کی صورت میں یا پھر مجلس کی صورت میں ہوتا ہے۔ یہ احتجاج یہ قوم 1400 سال سے کرتی چلی آ رہی ہے، جو کہ ظلم کے خلاف ایک احتجاج ہے۔ میں شیعہ نہیں ہوں اور نہ کبھی اس قابل بن سکتا ہوں کہ میں خود کو شیعہ کہلواؤں۔ میں شیعوں کے پیروں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہوں۔ خیر، یہ قوم ہر سال محرم میں احتجاج کرتی ہے اور یہ احتجاج پوری دنیا میں ریکارڈ کرتی ہے۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی عزاداری کی وجہ، آپ کی ماتمداری کی وجہ، آپ کے سوگ کی وجہ، تو وہاں سے ہمیں جواب ملتا ہے کہ قتل حسین کی تحقیق۔ جی، شیعہ کہتے ہیں کہ ہم زمانے سے چاہتے ہیں کہ ہمیں قتل حسین کی تحقیق چاہیے، ہمیں انکوائری چاہیے، ہمیں قاتل حسین کا پتہ چاہیے۔ میں اس ویڈیو میں امام حسین کی انکوائری بتانا چاہتا ہوں، امام حسین کے قتل کی تحقیق بتانا چاہتا ہوں۔ کربلا میں عام شخص شہید نہیں ہوا، جس کا کلمہ پڑھتے ہیں اس کا بیٹا شہید ہوا، اس کا نواسہ شہید ہوا۔ اب طارق نے ظلم کیا کیا؟ مورخ نے ظلم یہ کیا کہ قاتل کے خاندانوں کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، جب وہ قتل کرتے ہیں تو اپنا ایک بندہ پیش کرتے ہیں، باقیوں کو بچاتے ہیں۔ شہادت امام حسین پر بھی یہی ہوا کہ یزید پیش کیا گیا، باقی بچائے گئے۔ مجرم صرف یزید نہیں، مجرم اور بھی تھے۔ ہم نے جب بڑے بڑے علماء سے پوچھا کہ امام حسین کو شہید کیوں کیا گیا تو ابن خلدون سے لے کے شبلی نعمانی سے لے کر ڈاکٹر طاہر القادری تک، جس نے بھی سیرت لکھی، جس نے بھی مقتل لکھی، اس نے کہا کہ قتل حسین ہوا انکار بیعت کی وجہ سے۔ یزید نے بیعت مانگی، امام حسین انکار کر دیا، اسی وجہ سے امام حسین شہید ہو گئے۔ اس کا مطلب یزید نے بیعت مانگی، امام حسین کا انکار تھا۔ اب میں ان بے غیرت مورخوں کے گریبان کو پکڑتا ہوں۔ میرا سوال ہے، پہلے یہ بتایا جائے کہ آیا یہ بیعت پہلی دفعہ مانگی گئی تھی یا اس سے پہلے بھی مانگی گئی تھی؟ اگر اس سے پہلے بھی مانگی گئی تھی تو اس کا مطلب مجرم صرف یزید نہیں، ہر وہ بندہ مجرم ہے جس نے اہل بیت سے بیعت مانگی۔ امام حسین نے بیعت کرنے سے انکار کر دیا، 72 ساتھیوں کو ساتھ لے کر چل پڑے۔ امام حسین نے بیعت کرنے سے انکار کیا، تم نے انکار کرنے والا حسین دکھایا لیکن بیعت کرنے والے مسلمان نہیں دکھائے۔ رسول اللہ کو دنیا سے جاتے ہوئے صرف 50 سال ہی گزرے تھے کہ کربلا واقع ہوئی، اور اس وقت لاکھوں صحابی زندہ تھے جنہوں نے رسول اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ جن لوگوں نے بیعت کر لی تھی وہ مسلمان تھے، وہ صحابی تھے۔ انہوں نے امام حسین کو نبی کی گود میں کھیلتے ہوئے بھی دیکھا تھا، نبی کے شانوں پہ بیٹھے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ ان بندوں کا چپ بیٹھنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ امام حسین کے قتل میں شامل تھے۔ ہم اس بندے پر لعنت بھیجتے ہیں جس بندے کے منہ سے اہل بیت سے بغض کی بو آتی ہو۔ میں زیادہ بات اب اس موضوع پر نہیں کر سکتا، مجھے آپ لوگ صرف یہ بتائیں، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ شیعوں نے امام حسین کو قتل کیا، تو کیا وہ لوگ امام حسین سے محبت کرتے ہیں، رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں؟ تو مجھے یہ بتائیں، ہم ان کا ماتم بھی نہیں کرتے، روتے بھی نہیں، سوگ بھی نہیں کرتے، لیکن خوشی تو کرتے ہوں گے۔ کوئی بریلوی، وہابی اور ہمارے بھائی سنی یہ بتائیں، کیا ہم اہل بیت کی ولادتیں مناتے ہیں؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ یار کیسے مسلمان ہیں ہم، جو اولاد نبی کا غم کرے، ماتم کرے، جو ان کی ولادتیں کرے، ہم انہیں ایک دم سے کافر کہہ دیتے؟ اسلامی تاریخ میں آج تک اہل بیت کی شہادتیں اور جتنی بھی ولادتیں ہوئیں انہیں صرف شیعوں نے منایا۔ یہ ایک بڑا شرف ان کے پاس ہے جو ہمارے پاس بھی نہیں ہے۔ محبت کی ایک دلیل ہوتی ہے، ایک عادت ہوتی ہے، ایک فطرت ہوتی ہے کہ اگر کوئی اپنا عزیز مر جائے تو ہم اس پر روتے ہیں، غم کرتے ہیں۔ کافی لوگ کہیں گے کہ شہید تو زندہ ہوتے ہیں اور زندہ کا ماتم نہیں کیا جاتا۔ ارے جانے دو بھائی، یہ ڈائلاگ پرانا ہو چکا ہے، کیونکہ اگر ہم ان اہل بیت کا غم نہیں کرتے تو ان کے دوسرے تہوار بھی تو نہیں مناتے، ان کی خوشیاں بھی تو نہیں کرتے۔ نہ غازی عباس کی ولادت، نہ امام حسین کی ولادت، نہ امام حسن کی ولادت، اور نہ کسی اور اہل بیت کی ولادت۔ ہم بس میلاد النبی تک محدود ہیں۔ میری ماؤں، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ایک بات یاد رکھنا کہ اگر ہم نے اہل بیت کا دامن چھوڑ دیا تو روز محشر میں کبھی بھی رسول بھی ہماری شفاعت نہیں کریں گے، کیونکہ حضور نے فرمایا، فاطمہ میری بیٹی نہیں، میری ماں ہے، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے۔ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ میں تم لوگوں میں یہ چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک ان کے سائے میں رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ قرآن اور اہل بیت۔
जो हुसैन से मोहब्बत करेगा मैं भी उससे मोहब्बत करूंगा, जो हुसैन से बुग़्ज़ रखेगा मैं उसकी कभी भी शिफात नहीं करूंगा। लिहाजा सब मुसलमानों का एहतराम किया जाए तो बेहतर है। अब लोग कहते हैं कि शिया सहाबा को बुरा कहते हैं। जी मैं तो ये कहूँगा कि अगर वो लोग ऐसा करेंगे तो उसका जवाब तो उन्हें ज़रूर देना पड़ेगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो ऐसा नहीं कर सकते। अगर उन्होंने ऐसा कुछ कहा तो क्या हम उनकी वजह से अहल बैत को छोड़ दें, हुसैन को छोड़ दें, अली को छोड़ दें जो नबी के प्यारे हैं? अगर वो सहाबा को कुछ कहें तो क्या हम अहल बैत को कुछ कहें? बिल्कुल भी नहीं। ऐसा सोचना भी कुफ्र के बराबर है। इन बातों को एक साथ बैठकर भी हल किया जा सकता है। ये एक साजिश है हम मुसलमानों के खिलाफ कि ये सब टूट जाएं, बिखर जाएं, तो इंशाल्लाह हम ऐसा होने नहीं देंगे। हम सारे मुसलमान शियों के साथ इमाम के इस गम में बराबर के शरीक हैं। कल 10 मुहर्रम को इमाम हुसैन अपने प्यारों की कुर्बानी पेश करेंगे। कभी अब्बास, कभी अकबर, कभी कासिम और कभी असगर। करबला सिर्फ 10 मुहर्रम तक नहीं, करबला 8 रब्बिल अव्वल तक है। कभी आबिद को ताजियाने मारे जाएंगे, शहजादियों के गले में रस्से बांधे जाएंगे। कभी ज़ैनब की चादर छीनी जाएगी, कभी सकीना को तमाचे मारे जाएंगे। मुझको कुर्ते में ही दफनाना, सकीना ने कहा आबिद से, मत कफन मांगना ए भाई मुसलमानों से।